पकड़ यही है, भाग मजनू भाग। इस वकला से ज़्यादा तेज़ निकली। जैसे ही मुलजम को रिमांड के बाद बाहर लाया गया तो कुछ वकला, जो चंद वकला भी इतने ज़्यादा नहीं थे, उन्होंने उसके खिलाफ नारेबाजी की। एक दो वकला ने तो उसको थप्पड़ मारने की भी कोशिश की, लेकिन पुलिस उसको जल्दी से दोनों मुलजमों को लेकर यहाँ से निकल गई। तो इसलिए कोई ऐसा नाखुशगवार वाक़या पेश नहीं आया। तो यहाँ बड़े सुकून से उनका कहना था कि चूँकि तवक्को है कि मुतासरा फरीक और मुलजमान के दरमियान सुलह हो सकती है, इसलिए मुलजम का एक दिन का जिस्मानी रिमांड दिया जाए। अदालत ने वकला सफाई और तफ्तीशी अफसर की रिक्वेस्ट के पोजीशन करवाने के लिए लॉकअप में खड़ा करके कुंडी भी नहीं लगाई गई, बगैर कुंडी उसको खड़ा किया गया। वो बड़े अकड़ के खड़ा था, चेहरे पे कोई नदामत नहीं थी। एक बंदे से गलती होती है तो उसको नदामत होती है, यार गलती होगी चल। बड़े लोगों को वो कानून को समझते कुछ नहीं है, उनको पता है पुलिस है, ये वो सारे हमारी सिक्योरिटी पे मामूर है, हमें इन्होंने क्या करना है। अरमुगान का मसला ये। हमारे साथ लियाकत अली राना साहब मौजूद हैं, ये सीनियर कोर्ट रिपोर्टर हैं। आज जो है लियाकत अली राना साहब ने भी ये रिपोर्टिंग की है, वो मौजूद थे अदालत में। जब रिमांड जो है मुलजमान का लिया गया तो उनसे पूछते हैं कि सबसे पहले कोर्ट की कार्रवाई, तो उसके बाद हम पूछेंगे कि इस तरह के वाक़यात जो हैं किस तरह आए दिन हो रहे हैं और ये बासर मुलजमान कैसे बच जाते हैं। देखें सिकंदर वली भुट्टो साहब, अर्ज़ ये है कि जब पहले तो मुलजम को इंतहाई सख्त हिफाजती इंतजामात में लेके आया गया। गिजरी पुलिस का एक DSP, SHO और दीगर कई अफसरान और एहलकार मुलजम को यहाँ लेके आए। मुलजम और उसके एक साथी, 4 मुलजमों को गिरफ्तार किया था, लेकिन 2 मुलजमों को यहाँ अदालत लाया गया। अदालत में पेश करने से पहले मुलजमों के चेहरे पर कपड़े से उनका चेहरे ढांके हुए थे और उनको पहले कोशिश की गई, वकला की भी कोशिश थी और पुलिस की भी कोशिश की कि उनको चैम्बर में पेश किया जाए, ओपन कोर्ट में पेश ना किया जाए। लेकिन जुडिशल मजिस्ट्रेट साउथ ने डायरेक्शन दी कि मुलजम को, इन मुलजमान को ओपन कोर्ट में पेश किया जाए ताकि जिस्मानी रिमांड की या रिमांड की जो कार्रवाई है उसको वहाँ कंप्लीट किया जा सके। उसका अदालती डायरेक्शन पर दोनों मुलजमों को जुडिशल मजिस्ट्रेट की कोर्ट में पेश किया गया, जहाँ तफ्तीशी अफसर ने रिक्वेस्ट की कि एक दिन का जिस्मानी रिमांड दिया जाए मुलजम से। मुलजम के खिलाफ जो सेक्शंस लगाई गई हैं वो तमाम की तमाम काबिल ज़मानत हैं, लेकिन मुलजम से तफ्तीश करनी है कि उसने एक नौजवान पर सरेआम तशद्दुद क्यों किया। वकील सफाई नईम कुरैशी, जो कि कराची बार एसोसिएशन के साबिक सदर हैं और सिंध बार कौंसिल के मेंबर भी हैं, वो अपने दीगर साथियों के हमरा मुलजमान की तरफ से पेश हुए। उन्होंने ये मौक़िफ़ इख्तियार किया अदालत में कि मुलजमान के ख़िलाफ़ जो सेक्शंस लगाई गई चूँकि वो काबिल ज़मानत हैं, इसलिए मुलजमान का कोई ये ऐसा केस नहीं है जिसमें जिस्मानी रिमांड दिया जाए। ताहम उनका कहना था कि चूँकि तवक्को है कि मुतासरा फरीक और मुलजमान के दरमियान सुलह हो सकती है, इसलिए मुलजम का एक दिन का जिस्मानी रिमांड दिया जाए। अदालत ने वकला सफाई और तफ्तीशी अफसर की रिक्वेस्ट के बाद दोनों मुलजमों को 2 दिन के जिस्मानी रिमांड पर पुलिस की तहवील में दिया है और पुलिस को डायरेक्शन दी है कि मुलजमान से बर वक्त तफ्तीश मुकम्मल करके अदालत के सामने उसके पेशरफ्त रिपोर्ट पेश की जाए। जी। तो आज जब मुलजमान बाहर निकले तो वकला का कुछ लोगों का क्या रिएक्शन था? देखें, अमूमन हमने देखा कि इस तरह के वाक़यात में कराची में वकला या आम लोगों का रिएक्शन बहुत ज़्यादा वो संगीन होता है, या तो यहाँ वकला मारपीट भी करते हैं, लेकिन आज पुलिस वकला से ज़्यादा तेज़ निकली। जैसे ही मुलजम को रिमांड के बाद बाहर लाया गया तो कुछ वकला, जो चंद वकला भी इतने ज़्यादा नहीं थे, उन्होंने उसके खिलाफ नारेबाजी की। एक दो वकला ने तो उसको थप्पड़ मारने की भी कोशिश की, लेकिन पुलिस उसको जल्दी से दोनों मुलजमों को लेकर यहाँ से निकल गई। तो इसलिए कोई ऐसा नाखुशगवार वाक़या पेश नहीं आया। तो यहाँ बड़े सुकून से पुलिस उनको गाड़ियों में बिठा के वापस थाने ले गई है। अब तफ्तीश होती है नहीं होती, क्योंकि मुतासरा फरीक भी आज अदालत में नहीं था, मुद्दई मुकदमा भी उसकी आवाज़ लगी, अदालत में सदा लगाई गई, लेकिन वो अदालत में पेश नहीं हुआ। तो लग यही रहा है कि हो सकता है आज ही दोनों फ्रीकैन के दरमियान सुलह हो जाए। लियाकत राना साहब, आप सीनियर रिपोर्टर भी हैं और आपका बहुत तजुर्बा भी है। ऐसे VVIP जो मुलजमान होते हैं, कल हमने देखा कि जब पुलिस ने एक एलामिया जारी किया, हमने टेक्निकल बुनियाद पर गिरफ़्तार किया है, लेकिन हमने ये भी देखा कि वो खुद गाड़ी चला के आए हैं और बैठे हुए हैं मज़े से। उसके बाद जब मीडिया को पुलिस ने देखा तो उतरते ही उनको हथकड़ी लगाई। तो अगर आम कोई बंदा होता है तो उसके घर में घुस जाते हैं, उनके तोड़ फोड़ करते हैं, उनके सामान ले जाते हैं यहाँ पे पुलिस। तो ये क्या वजूहत है, ये VVIP के साथ इस तरह क्यों होता है? देखें, हमारे यहाँ हमेशा से VVIP के साथ इसी तरह का सलूक होता है। ये पुलिस जो कह रही है ना हमने टेक्निकल अंदाज में गिरफ्तार किया, सिर्फ ड्रामा है।
وہ جب سوشل میڈیا پہ زیادہ شور اٹھا تو ملزم سے ریکویسٹ کی گئی کہ آ جاؤ بھائی خدا کا نام لو، کیوں ہمارے لیے بھی بدنامی کا باعث بن رہے ہو اور آپ کے لیے بھی پرابلم ہوگی. وہ خود گاڑی چلاتے ہوئے مرسڈیز گاڑی چلا کے لایا ہے، تھانے آیا ہے، اور اس کو صرف سوشل میڈیا پہ ویڈیو بنوانے کے لیے، اس کی تصاویر فوٹو سیشن کروانے کے لیے لاک اپ میں کھڑا کر کے کنڈی بھی نہیں لگائی گئی. بغیر کنڈی اس کو کھڑا کیا گیا. وہ بڑے اکڑ کے کھڑا تھا، چہرے پہ کوئی ندامت نہیں تھی. ایک بندے سے غلطی ہوتی ہے تو اس کو ندامت ہوتی ہے، یار غلطی ہوگی چلیں نہیں ہونی چاہیے. اور جب لوگوں نے نشاندہی کی، میڈیا میں نشاندہی کی یہ تو کنڈی نہیں لگائی گئی لاک اپ کی، اور دوسرا اس کو ہتھ کڑی نہیں لگائی، تو پھر اس کو ہتھ کڑی لگا کے تصاویر بنوائی گئی. تو یہ دیکھیں سلسلہ ہمارے ہاں آپ کو پتہ ہے پولیس کا وہ ان لوگوں کی سیکورٹی پہ معمور ہے. ان پر کیا کرے گا؟ عام بندہ ہوتا تو وہ پتہ نہیں اس کا یہاں چل بھی نہیں سکتا. وہ تو یہاں بھی بڑے انداز اکڑ کے چل رہا تھا، حالانکہ چہرے پہ کپڑا ڈالا ہوا، جس انداز میں وہ اندر کورٹ میں کھڑا تھا یا کورٹ میں پیش ہوا اس کا انداز سے کہیں نہیں لگ رہا تھا کہ اسے ذرا ایک رتی برابر بھی ہلکی شرمندگی ہے، کوئی ندامت ہے کہ اس سے کوئی غلطی ہو گئی. کچھ دن قبل عثمان والا کیس تھا، یہ جو اپنا مصطفیٰ قتل کیس تھا، عثمان جس میں ملزم تھے، اور کامران قریشی کی کل کیس میں ضمانت بھی ہوئی ہے، یہ کیس کہاں جائے گا؟ وہ بھی چپ ہو گیا ہے. نہیں، مجھے لگتا ہے کہ یہ کیس تو بڑی جلدی وائنڈ اپ ہو جائے گا. جہاں تک ارمغان اور دیگر کیس کا تعلق، دیکھیں یہ جو بڑے لوگ ہیں نا، یہ قانون کو اپنے گھر کی لونڈی سمجھتے ہیں. ان کو پتہ ہے کہ ان کو سزائیں نہیں ہونی. اگر سزا ہو بھی جائے گی تو ان بڑے بڑے وکلا کرتے ہیں وہ ہائی کورٹ سے نہیں تو سپریم کورٹ سے ان کو چھڑوا لیں گے. آپ دیکھیں نا کہ شاہ رخ جتوئی والا کیس ایک معمولی سے واقعے پہ انہوں نے فائرنگ کر کے بندہ مار دیا. ارمغان کا ایک نیٹ پہ وہ ایمیو بھیجا، اس پہ اس نے اپنا بچپن کا دوست مار دیا. بڑے لوگوں کو وہ قانون کو سمجھتے کچھ نہیں ہے. ان کو پتہ ہے پولیس ہے، یہ وہ سارے ہماری سیکورٹی پہ معمور ہے، ہمیں انہوں نے کیا کرنا ہے. ارمغان کا مسئلہ یہ ہے کہ مصطفیٰ عامر قتل ہوا 1 مہینے کے بعد. کہ اگر وہ ان کا کوئی پرابلم دوسرا نہ ہوتا تو یہ چھاپا بھی نہیں مارتے، پھر پتہ ہی نہیں چلتا کہ کوئی قتل ہوا ہے. یہ صاحب بھی آئے، انہوں نے سرے عام ایک بندے کو پکڑا بٹھا کے گاڑی میں تشدد کا نشانہ بنا رہے. نوجوان لڑکیاں منتیں کر رہی ہیں لیکن اس کو کوئی اثر نہیں، اس لیے کہ وہ عام لوگوں کو تو انسان نہیں سمجھتے اور قانون ان کو فیور دیتا ہے. جب تک عدالتیں، پولیس اور دیگر ادارے عوام میں اپنا اعتماد بحال نہیں کریں گے، یہ واقعات اس طرح ہوتے رہیں گے. کوئی رکاوٹ نہیں. ان کو فوری دیکھیں اگر جیسے بھی جو بھی سیکشنز لگی ہیں، اگر کم سزا بھی ہے تو جو ریکوائرمنٹ ہے 6 مہینے میں سال کے اندر اس کو سزا ہو جائے، یہ 2 مہینے کے لیے بھی جیل میں رہے تو اس کے آنے والی نسلوں کو بھی پتہ چلے کہ ہمارے باپ نے یا ہمارے ایک بڑے نے یہ حرکت کی تھی تو اس کو سزا ملی. جب تک سزا نہیں ملے گی یہ واقعات ہوتے رہیں گے. رانا صاحب، ان کا ایک بھائی تھا، اس کی شکل کا یا ریلیٹیو تھا، وہ باہر وہ بھی گالیاں آج دے رہا تھا سماعت کے بعد، تو وہ ان کی اکڑ تو وہی رہی ہے. کیا میں وہی کہہ رہا ہوں نا کہ دیکھیں وہاں تو کوئی ندامت نہیں. ان کے لیے تو وہ ایک غریب آدمی انسان تھوڑی تھا. وہ جیسے ہم چلتے ہیں نا تو پاؤں کے نیچے کو کیڑے مکوڑے آ جاتے ہیں، وہ تو اس طرح سمجھتے ہیں عام لوگوں کو. وہ تو مجبوری ہے پولیس کو پکڑ، اگر سوشل میڈیا پہ نہیں آتا تو یہ گرفتار بھی نہیں ہوتا. بچی منت سماعت کر رہی ہے، ہاتھ باندھ رہی ہے، پھر بچی پاؤں پڑ رہی ہے. بھٹو صاحب، اگر اس شخص میں تھوڑی بہت انسانیت ہوتی تو جب وہ بچی پاؤں پکڑ رہی تھی، ہاتھ جوڑ رہی تھی، تو یہ اسی وقت چھوڑتا چلیں یار ہو جاتا. یار روزانہ گاڑیاں لگتی ہیں. ابھی ان کے وکیل صاحب فرما رہے تھے نعیم قریشی صاحب کہ میری گاڑی کو 10 ڈینٹ پڑے ہوئے اسی طرح لگ جاتی ہیں لیکن میں نہیں لڑتا. تو بھائی اپنے کلائنٹس کو بھی سمجھائیں نا کہ ذرا سی بات پہ دوسروں کو تشدد کا نشانہ نہیں بنایا جاتا. شکریہ رانا صاحب، آپ کی کالیں نہیں آ رہی ہیں.